बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। मैं आपको आज नहम जमात उर्दू न्यू सिलेबस के सबक इब्तदाई हिसाब में खुशामदीद कहता हूँ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये सबक आम असबाक की तरह नहीं है, बल्कि ये सबक इंतहाई अहम भी है और इस्तिलाहात के लिहाज से बहुत अहम है। इब्ने इंशा जो हैं उनका अंदाज़ बड़ा मज़ाहिया है, लेकिन आपने अगर उनका तारुफ़ आप पढ़ें जो कि सबक के शुरू में दिया गया है, वहाँ पर वो ये बताते हैं कि इब्ने इंशा का जो अंदाज़ है वो बड़ा इल्मी है और आम जहन से बड़ा बालातर है। वो बड़ी ही दकीक और माशरे के मसाइल को बड़े ही हंसी और मज़ा में बड़े तनकीदी अंदाज के साथ समझाते हैं, लेकिन इल्मी बात करते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आइए ज़रा हम इस सबक की तरफ चलते हैं। सबक का उन्वान इब्तदाई हिसाब है। इसके मुसन्निफ़ इब्ने इंशा जो कि उनका कलमी नाम है, उसका असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान है। उसके साथ मैंने उनकी वफ़ात और पैदाइश लिखी है। इस सबक के अहम निकात में शुरू करने से पहले ज़रा देख लीजिए, ये बात आप नोट कर लीजिए कि 3 बातें बहुत अहम हैं। जो इस्तिलाहात या जो बातें उन्होंने इब्तिदा में बताई हैं, उनमें उन्होंने 3 बुनियादी चीज़ों को बयान किया है: हिसाब, अलजबरा और ज्योमेट्री। आप अगर यूँ कहें अज़ीज़ तलबा व तालिबात, तो आप ये कहेंगे कि मुसन्निफ़ ने हिसाब के यहाँ पर अगर हिसाब की बात की जाए, या आपका सबक इन 3 बुनियादी उन्वानात के गिर्द घूम रहा है, तो यहाँ पर मुसन्निफ़ ने हिसाब की 4 कायदों पर बात की है। जैसे कि सबसे पहले उन्होंने बात की है जमा पर। अब मैं यहाँ इसलिए ये लिख रहा हूँ कि आपको साथ साथ ये अंदाज़ा होता रहे कि हम किस किस पर बात करेंगे। सबसे पहले जमा, फिर तफरीक, फिर तकसीम और फिर उसके बाद जो है वो ज़र्ब। ये 4 इस्लाहात। जमा के बारे में वो बड़े अच्छा, देखने में और सुनने में ये ऐसा लगता है कि इब्ने इंशा कोई रियाजी दान है और रियाजी की बातें कर रहे हैं, हालांकि वो इन अलामात की रोशनी के अंदर हमारे मुआशरे के मसाइल पर बात कर रहे हैं। और यहाँ मैं एक साइड पर लिख लेता हूँ कि मज़ाह के अंदाज में उन्होंने हमारे मुआशरे पर तनकीद और तंज की है। जमा के हवाले से वो कहते हैं कि महंगाई के दौर में इस पर अमल करना बहुत आसान है। उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं कि सब कुछ खर्च हो जाता है और कुछ बचता नहीं है। और वो कहते हैं कि ये जो खर्च करने के अंदाज हैं, ये हर आदमी के अलग अलग हैं। यहां पर वो छोटी छोटी सी मिसालें देते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि अगर आप किसी ऐसे शख्स के बारे में बात करें जो कि आम आदमी है, उसके पास बाज़ औक़ात 1 जमा 1 2 भी नहीं होता, लेकिन अगर किसी ताजिर की बात की जाए तो ताजिर का 1 जमा 1 बाज़ औक़ात 11 होता है। इसके बाद वो कहते हैं कि जो रिश्वत लेने वाला है उसका मामला तो अलग ही है। रिश्वत लेने का लेगा वो जैसे इसको लेता है। उसके बाद वो कहते हैं कि
ہر بندہ جمع کرنا چاہتا ہے اور اس کا اپنی مال و دولت کو جمع کرنے کا اپنا ایک انداز ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس دوران کوئی پولیس والا اس میں کوئی اگر رکاوٹ نہ کرے۔ اس کے بعد بنیادی طور کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ ایک جمع کا اصول ایسا ہے جو خیالی ہے، جو کہ عام طور پر حکومت استعمال کرتی ہے عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے۔ اس کے بعد وہ جمع کی بات کرنے کے بعد جو ہے وہ پھر ایک اگلی اصطلاح کا استعمال کرتے ہیں جو کہ بالترتیب تفریق ہے۔ تفریق کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ تفریق کا مطلب ہوتا ہے لوگوں میں فرق ڈالنا اور ان کو آپس میں لڑانا۔ ہمارے ہاں اردو میں تفریق اسی لیے ہوتا ہے کہ تفریق کر دی، اور کبھی کبھی اس کا مطلب ہوتا ہے لوگوں کو نکال دینا، اور اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات فتوے دینے کا کام بھی کیا جاتا ہے، یعنی لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال دینے کو بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بات کہتے ہیں کہ یہ تفریق کا استعمال اکثر وہ لوگ کرتے ہیں جو بہت کچھ جمع کر لیتے ہیں۔ اکثر وہ بڑے لوگ، بڑے طبقے کے لوگ، ایک لفظ استعمال کریں، بڑے طبقے کے لوگ اس تفریق کا استعمال کر لیتے ہیں جو کچھ، یعنی مثال کے طور کے اوپر کچھ مال یا اسباب جو ہے وہ جمع کر لیں، وہ پھر اپنی زندگی سے لوگوں کو نکالنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں انسانوں کو انسانوں سے اور مسلمانوں کو مسلمانوں سے لڑانا، عام لوگوں سے تفریق کر دینا، وہ صرف ہاتھ ملتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں اگلا، یہ جمع کے بعد تفریق اور تفریق کے بعد وہ اگلا فارمولہ بتاتے ہیں، اگلی استعمال کرتے ہیں تقسیم۔ تقسیم کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ یہ حساب کا ایک ضروری قاعدہ ہے، سب سے زیادہ جھگڑے اسی پر ہوتے ہیں، سب سے زیادہ جھگڑے اسی قاعدے پر ہوتے ہیں۔ اور اس کو وہ آگے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کا آسان سا ایک طریقہ ہے، یہ قاعدہ مشکل نہیں ہے، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ استعمال اس طرح کریے کہ آپ حقوق جو ہیں وہ اپنے پاس رکھ لیجئے اور فرائض کو تقسیم کر دیجئے۔ اس کے بعد اگلا قاعدہ جو ہے یہ ہمارے ہاں ہو گیا، سب سے پہلے تفریق اور پھر تقسیم اور پھر ضرب کا قاعدہ۔ ضرب کے قاعدے کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں، ضرب کا مطلب عام طور پر کیا ہے؟ بڑھانا ہے۔ اور ضرب کے حوالے سے وہ ایک بات یہاں پر کرتے ہیں جس کے اندر انہوں نے تنزیہ ایک بات کی ہے کہ ضرب کی کئی قسمیں ہیں، اور ضرب کے اندر ایک ضرب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ضرب کلیم ہے علامہ محمد اقبال کی، وہ اس کے علاوہ ہے۔ اور اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ ضرب کے حوالے سے، یہ ویسے میں آپ کو عزیز طلبہ بتا چلوں، ضرب کا معنی عربی زبان میں مارنا بھی ہوتا ہے۔ ضربہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے مارا۔ وہ نے کہا کہ ضرب کا انحصار اس چیز پر ہوتا ہے کہ کس سے دی جا رہی ہے۔ کسی کو ضرب دینے سے پہلے
ताज़ीरात पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान के जो सज़ा के कानून हैं उनको ज़रा पढ़ लीजिए और उनका ध्यान रखिए। तो यूं जमा, तफरीक, तकसीम और ज़रब के हवाले से वो कुछ इस्लाहात बयान करते हैं। इसके बाद वो आगे जो अगली इस्तिलाह है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि यहाँ पर दूसरी हिसाब के बाद उन्होंने बात की थी अल जबरा पर। वो कहते हैं अल जबरा जो है वो जबर से मिलता जुलता है, और ये जबरन ही आम तौर पर बच्चों को पढ़ाया जाता था, यानी तलबा का इसमें कोई शौक नहीं होता था। और कहते हैं कि जबरे को आम तौर के ऊपर इस्तेमाल किया जाता था तलबा को फेल करने के लिए। ये उनका मज़ाहिया अंदाज है। इसमें एक बड़ी अहम बात कहते हैं अजीज तलबा और तालिबा कि वो हिसाब जो है, हिसाब जो इससे पहले हम पढ़ रहे थे, हिसाब ये आदाद का मामला है, हिसाब आदाद का है, जबकि अलजबरा हरफों का खेल है। ये बड़ी अहम बात है। इससे आगे वो अलजबरे के हवाले से ये कहते हैं कि अलजबरे में एक बड़ी अहम चीज जो है वो लॉ है, ला। अच्छा, अब आप देखिए जरा, वैसे तो ला हमारे यहाँ इस्तेमाल किया जाता है नहीं, लेकिन यहां पर वो लॉ है, LAW, लॉ। तो वो कहते हैं कि ये ला जब किसी लफ्ज के शुरू में आ जाए तो बाज़ औक़ात उसकी बिल्कुल अहमियत ख़त्म कर देता है, जैसे कि ला मका, ला विल्द वगैरह। और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि बाज़ औक़ात ये जो लॉ है ये ज़बरदस्ती जो है वो लगाया जाता है, यानी क्योंकि ये इसका ताल्लुक जो है वो अलजबरा से है। जैसे वो कहते हैं मदर इन लॉ और फादर इन लॉ। ये उनका अंदाज है, बड़ा ज़बरदस्त अंदाज है उनका इस बात को समझाने का। यूं वो कहते हैं कि इससे आगे जो अहम बात है वो, और हमारे सबक का अहम हिस्सा अगला, ज्योमेट्री। वो कहते हैं कि साइंस ने और हर चीज ने, इस दुनिया ने बहुत ज्यादा तरक्की की सिवाय ज्योमेट्री के। और ज्योमेट्री के अंदर वो कहते हैं ये लकीरों का खेल है, ये जो है ये लकीरों का खेल है। और उलमाए ज्योमेट्री के मुताबिक इस दुनिया के तमाम लोग जो हैं वो लकीर के फकीर हैं। उलमाए जियोमेट्री के मुताबिक तमाम लोग जो हैं वो लकीर के फकीर हैं। वो कहते हैं यहाँ दुनिया में क्या क्या असूल बदल गए, लेकिन ज्योमेट्री में 90 डिग्री यानी कायमा का जाविया वही है। इसके बाद वो कहते हैं कि ये जो मुस्ततील है, स्क्वायर, मुस्ततील स्क्वायर जो है, ये इसके पुराने ज़माने से लेकर अब तक ये वही इसका जो चला आ रहा है। और इससे आगे वो कहते हैं जबकि मगरबी पाकिस्तान, कहते हैं आज तक इसके ज़िलों में एंगल्स में कोई तब्दीली नहीं की गई, जबकि मगरबी पाकिस्तान के ज़िलों में बहुत सारी जो है वो तब्दीलियां जो हैं वो कर दी गई हैं। उसके बाद वो ख़त की तरफ आ जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ज्योमेट्री के अंदर खतूत होते हैं। यहाँ पर वो सबसे पहले बात करते हैं अजीज़ तलबा और तालिबात ख़त मुस्तकीम की। ये मैं इसलिए इतना आपके सामने लिख रहा हूँ कि आपको पता लगे कि इसमें बहुत सारी इस्तिलाहात और बहुत सारी बातें उनकी हैं। वो कहते हैं ये बिल्कुल ख़त सीधा होता है, और ये ख़त बिल्कुल सीधा होता है, और आम तौर के ऊपर इस ख़त के मुताबिक जो सीधे लोग होते हैं वो बहुत कम होते हैं।
اور وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ایسے سیدھے لوگ ہیں خط مستقیم پر چلنے والے. خط میں سے کہتے ہیں بالکل سیدھے کو، صراط مستقیم کو بھی کہتے ہیں، یہ بالکل سیدھا ہوتا ہے. اور اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ اکثر نقصان اٹھاتے ہیں. اس سے آگے چلیے، خط منحنی، یہ بڑا اہم ہے. خط منحنی، میم نون ساکن ہے اور نون پھر ہے، خط منحنی. خط منحنی ویسے جو ہم کہتے ہیں ٹیڑھا، یعنی جو سیدھا نہیں ہوتا. یعنی اگر میں اس کے سامنے لکھ دوں آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ خط منحنی یعنی کاس لگانا. انگریزی میں لفظ میں اس لیے استعمال کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. ٹیڑھا ہوتا ہے بالکل کھیر کی طرح، لیکن یہ میٹھا نہیں ہوتا. اچھا جی، خط منحنی کے بعد وہ کہتے ہیں خط تقدیر. انہوں نے کہا خط تقدیر وہ خط ہے جو فرشتے کھینچتے ہیں. اور یہ جو خط ہوتا ہے بعض اوقات خط مستقیم ہوتا ہے اور بعض اوقات خط منحنی ہوتا ہے. خط شکستہ، خط شکستہ، انہوں نے کہا بعض طور پر یہ جو خط شکستہ ہے اس کو ڈاکٹر کھینچتے ہیں. اور ہوتا کیا ہے کہ عام طور کے اوپر ایسے ہمارے ہاں یہ لکھ دیتے ہیں کہ انسان بیماریوں کی بجائے غلط دواؤں سے جو ہے وہ مر جاتے ہیں. اس پر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اس کے بعد خط متوازی. خط متوازی کا مطلب ہوتا ہے پیرلل، بالکل برابر. تو خط متوازی وہ کہتے ہیں یہ ہمیشہ آمنے سامنے چلتے ہیں لیکن ان کے حالات ہمیشہ ایک دوسرے سے کشیدہ رہتے ہیں اور یہ ہمیشہ ایک دوسرے کے، اسے جتنا بھی آپس میں کھینچ لیں یہ لوگ آپس میں نہیں ملتے ہیں، آپس میں نہیں ملتے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں نقطہ یعنی کہ پوائنٹ. اس کے بعد وہ کہتے ہیں نقطہ یعنی کہ پوائنٹ. وہ کہتے ہیں یہ محض کسی جگہ کی نشاندہی کے لیے ہوتا ہے. جو میٹرک کی کتابوں میں آیا ہے ایک آدھ نقطہ جگہ نہیں گھیرتا جبکہ 6 نقطوں نے پورا پاکستان گھیرا ہوا ہے. جبکہ 6 نقطوں نے پورا پاکستان جو ہے وہ گھیرا ہوا ہے. وہ اس کے بعد وہ بات کرتے ہیں دائرے پر. انہوں نے کہا دائرے جو ہوتے ہیں وہ چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، کچھ تنگ اور کچھ کھلے. انہوں نے کہا پہلے بات کرتے ہیں دائرے کے کہ ایک دائرہ اسلام ہوتا تھا جس میں لوگوں کو داخل کیا جاتا تھا اور آج اس دائرے سے لوگوں کو باہر جو ہے وہ نکالا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ قطر کی لمبائی سے بڑا ہوتا ہے دائرہ. آخر پہ وہ کہتے ہیں مثلث. وہ کہتے ہیں یہ مثلث جو ہے وہ تکون ہوتی ہے یعنی کہ 3 کونوں والی ہوتی ہے. 4 کونوں والی بھی ہوگی لیکن ہمارے ملک میں 3 کونوں والی تکون ہی ہے، ہمارے ہاں 4 کونوں والی تکون نہیں ہے. عزیز طلبہ و طالبات، آپ کی نہم جماعت کا بڑا اہم سبق ابتدائی حساب آپ کے سامنے ہے. آپ اپنے بورڈ پر دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ساری اصطلاحات کو انہوں نے تقسیم کیا ہے. اتنی اصطلاحات والا یعنی آپ اس کو ایک کہانی کے انداز میں نہیں بلکہ بہت سارے پوائنٹس کی صورت میں، ہیڈنگز کی صورت میں سمجھ سکتے ہیں. میں نے اس سبق کی سارے اہم نکات آپ کے سامنے لکھے ہیں، آپ ان کو پڑھیے سمجھیے تو انشاءاللہ یہ بہت زیادہ آپ کے لیے آسانیاں ہوگی. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ملتے ہیں. مجھے امید ہے کہ اس لیکچر کے اندر آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.